अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शबील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दो बड़ी अहम डेवलपमेंट है जिस पे हम बातचीत करेंगे। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने उम्मीदवारों की फहरिस्त जो है उसका ऐलान कर दिया है और ये बड़ी इंटरेस्टिंग फहरिस्त है और इसको देख कर ये अंदाज़ा किया जा सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी भी मुल्क भर में उतनी ही मकबूल है और उनके टिकट्स की डिमांड अभी भी वैसी ही है जैसी इमरान खान जेल से बाहर थे और उस वक़्त उनका एक मोमेंटम बना हुआ था। ये ख़्याल किया जा रहा था कि उनको जेल में रख कर और एक ख़ास नैरेटिव बनाया जाएगा और उस नैरेटिव के नतीजे में फिर ये एक बयानिया आपने देखा भी कि कहा गया कि जब इलेक्शन होंगे तो तहरीक-ए-इंसाफ का टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा। जिस अंदाज़ में उनकी फर्स्ट लाइन से लेकर सेकंड, थर्ड टियर तक जो लीडरशिप थी उसको भी और फिर उनके जो पॉलिटिकल वर्कर्स थे उनको भी जिस किस्म के तशद्दुद का, जिस किस्म के जबर का निशाना बनाया गया, उससे ये तवक्को की जा रही थी और ये बयानिया बनाया गया कि उनके टिकट लेने के लिए कोई भी नहीं होगा और वो टिकट हाथ में लिए बैठे रहेंगे। लेकिन इस वक़्त उनकी तमाम लीडरशिप जो है लापता है, जेलों में है और इस वक़्त वो रियासती जबर का सामना कर रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद 266 जो नेशनल असम्बली की जनरल नशिस्तें हैं जिन पे पूरे मुल्क में इलेक्शन होना है, उनमें तकरीबन 233 नशिस्तों के ऊपर जो है कि वो टिकट जारी कर दिए गए हैं। कुछ 33 नशिस्तें ऐसी हैं जहाँ पर अभी टिकट जारी नहीं हुए, पेंडिंग है। यहाँ पे अभी कुछ इस किस्म की इतलात हैं कि वहाँ पे कैंडिडेट्स का कंपटीशन है। कुछ जगहों के ऊपर कैंडिडेट्स जो हैं कि उनका भी हतमी फैसला होना है। इसमें चेयरमैन तहरीक इंसाफ जो है उनके साथ भी मुशावरत अभी कुछ होनी है, तो उसके बाद वो भी 1-2 रोज़ के अंदर तवक्को की जा रही है, ऐलान कर दिया जाएगा। तो इसलिए ये जो ख्याल किया जा रहा था कि शायद पीटीआई के पास कैंडिडेट पूरे नहीं होंगे या उनके कैंडिडेट टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा, तो ये एक बयानिया एक बार फिर ये गलत साबित हुआ। और जो पब्लिक सेंटीमेंट और जो पब्लिक सर्वे मुख्तलिफ रिपोर्ट सामने आ रही थी वो इस एतबार से ठीक दिखाई देती हैं कि अभी भी ऑन ग्राउंड जो लोग अवाम के अंदर जा रहे हैं इलेक्शन कैंपेन के हवाले से, तो उनको अंदाज़ा है कि किस जमात की किस टिकट की डिमांड है, इसीलिए लोग उस तरफ ज़्यादा रजू कर रहे हैं। क्योंकि दूसरी तरफ अगर आप देखें तो आपको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, ये दो बड़ी जमातें हैं। पीपल्स पार्टी ने जो पंजाब के अंदर अपनी अनाउंसमेंट की है टिकटों के हवाले से, तो उनको पंजाब की 141 नशिस्तों पे अभी कोई गालबन 84 या 85 कैंडिडेट हैं उन्होंने अपने अनाउंस किए हैं। तो इसका ये मतलब हुआ कि उनको 60 के करीब जो है सिर्फ पंजाब के अंदर उनके उम्मीदवार उनको हलकों के अंदर अभी नहीं है, उनके हतमी नहीं हुए। कुछ जगहों के ऊपर उनके उम्मीदवार है ही नहीं है, कुछ जगहों के ऊपर अभी उन्होंने शायद फाइनल करने हैं तो वो अनाउंस करेंगे। इसी तरह सिंध के अंदर भी उनको को 5-7 हलकों के अंदर जो है कि उनके अभी तक कैंडिडेट नहीं है, शायद वहाँ पे वो कोई सीट एडजस्टमेंट करना चाह रहे हैं। नून लीग जो है कि वो भी अपनी टिकटों की उन्होंने अनाउंसमेंट की है। उन्होंने आईपीपी के साथ जो है कि सीट एडजस्टमेंट की है पंजाब के अंदर और इसलिए उनके बाज़ हलकों के ऊपर आप देखेंगे कि वो खाली होंगे, वहाँ पे आईपीपी के कैंडिडेट को सपोर्ट किया जा रहा है। लेकिन तहरीक इंसाफ जो है कि वो कम बैक होगा एक बड़े भरपूर तरीके से इलेक्शन के अंदर भी जो इस वक्त सूरत हाल नज़र आ रही है वो नज़र आ रहा है। लेकिन एक और बड़ी अहम बात कि अभी तक जो कन्फ्यूजन है वो उसको बरकरार रखा गया है। इस वक्त स्ट्रेटजी ये है पाकिस्तान के अंदर जो करता धरता है अफराद उनकी कि इलेक्शन डे तक जो है कि कन्फ्यूजन बरकरार रखी जाए और उसका आप सेनेट के अंदर एक और करारदाद लाना, हदायतुल्लाह सेनेटर हैं, आज़ाद उम्मीदवार हैं, आज़ाद के सेनेटर हैं, पीपल्स पार्टी से माजी के अंदर वाबस्ता रहे हैं। इससे पहले जो सेनेट के अंदर करारदाद आई थी वो पीएमएल-एन के जो आज़ाद रुकन थे उनकी तरफ से आई थी, तो अब पीपल्स पार्टी की तरफ से आ रही है। ये जमातें कह रही हैं कि इलेक्शन वक्त पर होने चाहिए, लेकिन इनके वो अरकान जो आज़ाद हैसियत में सेनेट के अंदर हैं वो जो है कि करारदादें ला रहे हैं। तो इसका बुनियादी मकसद ये है कि इबहम क्रिएट किया रखा जाए, वोटर्स को एक मायूसी और बेयकीनी की सूरत हाल से दो चार रखा जाए, क्योंकि इस वक्त तो ये की जा रही है कि 70% से ऊपर वोटर टर्नओवर हो सकता है और अगर ये वोटर टर्नओवर इतना हुआ तो फिर सारे के सारे प्लान ABCD जितने भी हैं इस वक्त PMLN के या उनके सहूलतकारों के या पीपल्स पार्टी के या PDM की जो जमातें थी, इन सब ने मिलकर जो प्लान बना रखे हैं, क्योंकि अल्टीमेटली इनकी जो ख्वाहिश और मंजिल है वो यही है कि इलेक्शन के बाद ये दोबारा मिलकर हुकूमत बनाएं। तो वो अगर वोटर टर्नओवर 70% से ऊपर हो गया, जो नज़र आ रहा है होगा, तो वो इनके लिए सियासी मौत होगी। इसीलिए ये गैर यकीनी और इब्हाम की सूरत हाल आखिरी वक्त तक रखी जाएगी। लेकिन
اس وقت بہت سے حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ الیکشن 8 فروری کو ہی ہوں گے اور اس میں پی ٹی آئی ہوگی۔ اور ایک اور جو امید کی جو کرن نظر آ رہی ہوئی ہے کہ بلے کا نشان بھی الیکشن کے اندر ہو سکتا ہے۔ اس کے اندر 2-3 بڑی جو آج سپریم کورٹ کی ہیئرنگ بھی دیکھیں تو اس کے اندر بڑی اہم ڈیولپمنٹ یا ریمارکس کہیں بظاہر آج جو ہیئرنگ ہوئی اس میں سٹارٹ سے لے کے مڈ تک جو ہے کہ جس قسم کے ججز کے سوالات تھے، ریمارکس تھے، چیف جسٹس آف پاکستان کے ریمارکس تھے، اس سے یہ بظاہر دکھائی دیتا تھا کہ وہ الیکشن کمیشن کے اس موقف کی سپورٹ کر رہے ہیں یا اس کو پورا موقع دے رہے ہیں کہ بھرپور طریقے سے اپنا کیس پیش کریں اور پی ٹی آئی کے بلے کا نشان ختم کیا جائے۔ اور سوشل میڈیا کے اندر بہت سے کمنٹس آئے، بہت سی اس قسم کی چیزیں بھی آئیں، لیکن جب یہ ہیئرنگ کمپلیٹ ہوئی ہے اور اس میں اکبر ایس بابر کے وکیل جو تھے انہوں نے جب اپنے دلائل دیے اور ان سے جو 2-4 سوالات کیے گئے ہیں وہ بڑے ویلڈ کویسچنز تھے اور ان کا کوئی جواب تسلی بخش نہیں تھا، اور اس میں خاص طور کے اوپر جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کہتے ہیں کہ آپ اس پارٹی سے وابستہ ہیں، اس پارٹی کے خیر خواہ ہیں، اور آپ اگر جو کیس لے کر آئے ہیں اور یہ اگر آپ کے حق میں فیصلہ ہوتا ہے تو اس سے تو نقصان آپ کی پارٹی کا ہوگا۔ ڈیفینیٹلی اگر نشان نہیں ملتا، وہ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑتے ہیں تو ان کو وہ جو ریزرو سیٹ ہیں 70 نیشنل اسمبلی کے اندر اس میں سے کوئی کوٹا نہیں ملے گا ان کو اس تناسب سے، اور پھر آزاد ارکان کو اپنی مرضی سے آپ جو ہے کہ وہ ان کی وفاداریاں بھی تبدیل کروا سکتے ہیں۔ تو اس تناظر کے اندر یہ کہا گیا تو آپ تو پارٹی کا نقصان ہوگا، تو پھر آپ پارٹی کے خیر خواہ ہیں یا نہیں ہیں؟ تو اس کے اوپر ان کا تسلی بخش جواب نہیں تھا، انہوں نے کہا یہ ہم اصول اور قانون اور جو بھی بات کی، اور دوسرا کہ آپ کے پیچھے کون ہے، کہ آپ خود یہ سب کچھ کر رہے ہیں یا آپ کے پیچھے ہیں، اور تیسری ایک بات کہ الیکشن کمیشن سے یہ پوچھا گیا کہ آپ ایک ہی جماعت کو فوکس کر رہے ہیں کہ باقی سب کے الیکشن ایسے ہی ہوئے ہیں کیا ان ڈیپتھ اسی طرح سے باقی سب کا بھی تجزیہ کیا گیا الیکشن کا جس طرح پی ٹی آئی کا کیا جا رہا ہے، اور الیکشن کمیشن کا جو رویہ ہے وہ دیکھا جائے گا کہ وہ پہلے کیسا تھا اور اب اس جماعت کے ساتھ مسلسل کیسا چل رہا ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو اس قسم کی انڈیکیشنز کرتی ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم اپنا کیس جو ہے کہ وہ بڑی مربوط طریقے سے پیش کر سکتے، اور بالخصوص الیکشن ایکٹ کے سیکشن 208 اور 215 ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ 208 کا سیکشن 2 جو ہے یہاں الیکشن کمیشن کا کیس تھوڑا سا مضبوط دکھائی دیتا ہے کہ وہ کہتے ہیں جی کہ تمام پارٹی ممبرز کو یکساں مواقع ملنے چاہیے، اور پی ٹی آئی کے چند ممبرز جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں موقع نہیں دیا گیا۔ اس پر سپریم کورٹ نے کہا کہ ان ممبرز کو اپنی رکنیت ثابت کرنا ہوگی، کیا یہ رکن ہے نہیں ہے، اس کے ثبوت ان سے مانگے گئے ہیں جو ان کے پاس پہلے بھی نہیں تھے اور ابھی بھی ڈیفینیٹلی نہیں ہوں گے اور وہ پیش نہیں کر سکیں گے۔ تو دوسرا بڑا اہم معاملہ 215 کی سب سیکشن 4-5 جو ہے کہ اس کے اندر کلیئرلی الیکشن کمیشن کا جو کسی سے بھی انتخابی نشان واپس لینے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے الیکشن انٹر پارٹی الیکشن نہیں کروائے اور پھر آپ نے سرٹیفکیٹ نہیں دیا 200 209 کے تحت، تو 210 کے تحت آپ نے اپنے مالی جو گوشوارے ہیں پارٹی کے وہ بھی پیش نہیں کیے، تو پھر 215(4) کے تحت آپ کو شو کاز نوٹس جاری کیا جائے گا، اور 215 کے تحت آپ کو ٹائم دیا جائے گا، آپ کو سنا جائے گا، اور اگر آپ کا جواب تسلی بخش نہ ہوا تو آپ کا انتخابی نشان واپس لیا جائے گا۔ یہ وہ نقطہ ہے جو پشاور ہائی کورٹ میں بھی ڈسکس ہوا تھا، اور وہاں بھی اس چیز کا اعتراف کیا گیا تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ابھی انٹرا پارٹی الیکشن کے بعد جب سرٹیفکیٹ دیا گیا اس کے بعد پی ٹی آئی کو کوئی شو کاز نوٹس نہیں دیا، بغیر شو کاز نوٹس دیے یہ فیصلہ کیا، تو یہ پی ٹی آئی کے حق میں جائیں گے۔ تو یہ دو بڑی اہم اور مضبوط دلیلیں ہیں، اور ان کے گرد اگر انہوں نے اپنے دلائل پی ٹی آئی کے وکلا نے جو ہے کہ وہ برقرار رکھے تو ڈیفینیٹلی ان کے حق میں فیصلہ ہو سکتا ہے۔ دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔